अस्सलाम वालेकुम क्लास 5। आज हम उर्दू कवायद में हुर्फ़ फ़जाइया पढ़ेंगे। बताऊंगी मैं आपको हुर्फ़ फ़जाइया क्या होते हैं। अच्छा, इसके लिए सफ़ा नंबर आपने 73 खोलना है। पेज नंबर 73 खोल लीजिए और हुर्फ़ फ़जाइया हम पढ़ते हैं कि हुर्फ़ फ़जाइया वो अल्फाज जो जोश या जज्बे में ज़बान से निकल जाते हैं, जैसे ओहो, हाय, वाह, फ़जाइया कहलाते हैं। मुख्तलिफ जज्बात के लिए अलग अलग हुर्फ़ फ़जाइया इस्तेमाल होते हैं। आइए बात समझ में आपको। पेज नंबर 73 पे देखिए क्या बताया मैंने आपको। हुर्फ़ फ़जाइया वो हुर्फ़ होते हैं जो कि वो जोश या जज्बे में बेसाख्ता मुँह से निकल जाएं, एकदम से आपके मुंह से निकल जाएं, कोई चीज़ देखते हुए, हैरत के इजहार में, खुशी के इजहार में, गम के मौके पर, मुख्तलिफ मौक़े पर ऐसे अल्फाज जो मुंह से निकल जाते हैं जिनके कोई ख़ास मायने नहीं होते बल्कि वो हुर्फ़ फ़जाइया कहलाते हैं। जैसे मैंने आपको मिसालें बताई और किताब में भी दी हुई हैं, ओहो, हाय, वाह, वगैरह वगैरह। ठीक है। अब हुर्फ़ फ़जाइया कितने होते हैं यहाँ बताया गया। हुर्फ़ फ़जाइया में कौन कौन से लफ्ज़ हैं जो हुर्फ़ फ़जाइया कहलाते हैं। और हुर्फ़ फ़जाइया की एक बात और कि इसमें साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन मार्क, साइन ऑफ, ठीक है, एक्सक्लेमेशन मार्क जो है वो लगाया जाता है, देख रहे होंगे आप। ठीक है। हुर्फ़ निदा नंबर 1 है हुर्फ़ निदा। हुर्फ़ निदा, निदा का मतलब है आवाज़, आवाज़ देना, पुकारना। ठीक है। तो ऐसे अल्फाज जिनसे किसी को बुलाया जाए हुर्फ़ निदा कहलाते हैं। मिसाल के तौर पर ए भाइयों, ए लोगो, या अल्लाह। ठीक है। ये कौन से हुरूफ हैं? ये हैं तो हुर्फ़ फ़जाइया, लेकिन कहलाते क्या हैं? हुर्फ़ निदा, जिसमें आप किसी को आवाज़ दे रहे हो, जिसमें आप किसी से मुखातिब हो। तो उसके आगे भी हम जो है नदबा का जो है अलामत लगाते हैं, वो अलामत नदबा या अलामत ताज्जुब कहलाती है। ठीक है। जो अलामत लगाई जाती है अलामत नदबा ताज्जुब, वो लगाई जाती है। ठीक है। अच्छा, अब नंबर 2 पर आ जाइए। अच्छा, इसकी एक मिसाल उन्होंने और दी है कि ए भाइयों, ज़रा इधर आकर मेरी बात सुनो। ए भाइयों, उसके बाद जो है वो अलामत नदबा लगाई गई है, अलामत ताज्जुब लगाई गई है, और फिर जुमला मुकम्मल किया गया है कि इधर आकर मेरी बात सुनो। अब अगला है हुर्फ़ इस्तेजाब। हुर्फ़ इस्तेजाब, हुर्फ़ इस्तेजाब, इस्तेजाब का मतलब है ताज्जुब। इस्तेजाब का मतलब है ताज्जुब, हैरत होना। ये हैरानी के इजहार के लिए इस्तेमाल होते हैं। मसलन वाह वाह, सुभान अल्लाह वगैरह। जुमला, वाह क्या ज़बरदस्त छक्का लगाया है। सही, वाह क्या ज़बरदस्त छक्का लगाया है। या फिर सुभान अल्लाह क्या नज़ारा है। ठीक है। कुदरती नज़ारे हैं, सब्ज़ा है, झील है, उसको देखकर हमारे मुंह से निकलता है सुभान अल्लाह। ठीक है। तो ये भी जो है वो उर्फ़ इस्तेजाब है, फ़ौरन से हैरत से हमारे मुंह से फ़ौरन एकदम निकलता है सुभान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत को देखकर। फिर है आपके पास, अच्छा, अब वाह का जुमला किया है, वाह क्या ज़बरदस्त छक्का लगाया। कुछ और दूसरा भी आप बना सकते हैं। ठीक है। वाह क्या खूबसूरत फ़्रॉक पहनी है। कोई भी अच्छे काम के ऊपर किसी भी हैरत के इज़हार के तौर पर आप ये कोई और जुमला भी बना सकते हैं। अब है आपका नंबर 3। नंबर 3 है आपका हुर्फ़ तासुफ़। हुर्फ़ तासुफ़, तासुफ़ का मतलब है अफसोस। तासुफ़ का मतलब अफसोस है। ये हुरूफ़ अफसोस, तकलीफ़ और घबराहट के लिए इस्तेमाल होते हैं। मसलन आह, उफ़, अफसोस, ओहो, वगैरह वगैरह। जैसे आपको तकलीफ़ होती है, कहीं दर्द हो रहा होता है, या फिर आपकी कोई चोट पहुंचती है, तो फ़ौरन से मुंह से निकलता आह करके आपके मुंह से निकलता है। तो ये आह जो आपका है तो कोई ख़ास मायने नहीं है, बल्कि ये क्या है? ये उर्फ़ तासुफ़ है। दुख हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो आपके मुंह से एकदम से निकला। या फिर बहुत ज़्यादा गर्मी है, ठीक है, और आप गर्मी की शिद्दत से बेचैन हैं, तो आप उफ़ क्या गर्मी है, जब भी हम बोलते हैं ना उफ़ क्या गर्मी है। इसके अलावा अफसोस,
جب ہمیں بہت دکھ ہوتا ہے تو ہم افسوس کا اظہار بھی کرتے ہیں. تو افسوس آج میں نہیں آ سکا، افسوس میں وہاں نہیں تھا کسی خاص موقع پر، تو اس وقت ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. پھر اوہو، ٹھیک ہے، اوہو بھی ہوتا ہے، اوہ یہ بھی ہوتا ہے. اوہ جیسے فوراً سے آپ کا جو ہے وہ انگلی کٹ گئی یا آپ کے پیر میں کوئی تکلیف ہوئی تو آپ کے منہ سے فوراً نکلتا ہے بے ساختہ کیا کہتے ہیں، اوہ، ایسے کر کے. تو یہ سارے وہ الفاظ ہیں جن کے آگے سائن آف ایکسکلیمیشن مارک لگائے جاتے ہیں، یعنی کہ علامت ندبہ، علامت تعجب اس میں لگائی جاتی ہے. اچھا، اب جملہ اب ہے نمبر 5. نمبر 5 میں انہوں نے آپ کو بتایا ہے کہ کوئی ایک مثال استعمال کرتے ہوئے جملے بنائیے. اچھا، آپ لوگ جو ہے نا یہ بات کہہ رہے تھے آج گروپ پر، مختلف جو ہے وہ پیرنٹس یہ بات کہہ رہے تھے کہ آپ ٹیچرس ہم سے کوآپریٹ نہیں کر رہے ہیں اور ہمیں اتنا سارا کام بھی دیا جا رہا ہے کرنے کے لیے، اور ہم سے کاپیاں بھی منگوائی جا رہی ہیں، کاپیاں بچوں کے پاس نہیں ہیں، اور کتنے لیکچر ہم ایک ساتھ سیو کر کے رکھیں گے. ٹھیک ہے، تو میں آپ کو کوئی ایسا کام نہیں دے رہی ہوں، آج کوئی ہوم ورک آپ کو نہیں دیا جا رہا. ٹھیک ہے، جو کچھ سمجھا رہی ہوں لیکچر میں آپ نے سمجھنا ہے، اور آپ کی کتاب کا جو پیج ہے اسی پیج پر، اب تو کاپی کی ضرورت ہے نا، پیج پر ہی آپ کر لیجئے. کتاب کو صفحہ نمبر 73 ہے، اس پر جو ایکسرسائز دی ہوئی ہے، جو مشق دی ہوئی ہے، وہ آپ کتاب پہ ہی کر لیجئے، تاکہ آپ کو ایسا نہ ہو کہ بھئی کاپی نہیں تو کہاں کریں، مشکل ہو رہی ہے. ہم سمجھ سکتے ہیں آپ کو مشکل ہو رہی ہوگی، لیکن ظاہر ہے اس وقت تو سارے معاملات ہی ظاہر سی بات ہے، پہلے آن لائن کلاسز نہیں تھیں، ہم سامنے پڑھاتے تھے، کلاس میں پڑھائی ہوتی تھی، تو وہ تو بات الگ ہی تھی. ظاہر ہے جو کاپیوں میں چیک ہو رہی ہیں بیٹا تو آپ کی فیور کے لیے ہو رہی ہیں، اس میں ہمارا تو کوئی فیور ہے ہی نہیں نا، تاکہ کاپیاں آپ کی چیک ہو جائیں وقت پر. پھر آپ کو آگے پتہ ہے آپ کو سلیبس دیا جائے گا، مڈ ٹرم سلیبس ملنے والا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کو مڈ ٹرم سلیبس کے علاوہ منتھلی ٹیسٹ اسٹارٹ ہوں گے. تو ہم ان تمام پلاننگ کے ساتھ سارے معاملات ہو رہے ہیں. دعا کریں کہ انشاءاللہ اسکول 15 سپٹمبر سے کھلنے کا امکان تو ہے، لیکن آگے کے حالات سے کوئی بھی جو ہے وہ باخبر نہیں ہے. تو اس وجہ سے ہم کاپیاں بھی چیک کر رہے ہیں، کاپیاں منگوائی بھی جا رہی ہیں، اور ایک وقت میں سارے بچوں کی کاپیاں آ بھی نہیں رہی ہیں. کچھ بچے سبمٹ کرا رہے ہیں، کچھ بچے نہیں کرا رہے. جن کے پاس کاپیاں ہیں تو وہ کاپی پہ کر لیں، جن کے پاس نہیں ہے تو ٹھیک ہے اب سیف رکھ لیں، یا پھر کتاب میں جو ایکسرسائز ہے اس کو کر لیجئے. میں کوئی آپ کو اتنا بہت زیادہ ہوم ورک نہیں دے رہی، کاپی ورک نہیں دے رہی. ٹھیک ہے بچوں، کوئی کاپی ورک نہیں دیا جا رہا ہے آپ کو، لہٰذا اب آپ کی شکایت دور ہو جانی چاہیے. اور اب آپ صرف لیکچر آپ کے پاس آ رہے ہیں، لیکچر سنیے، سمجھیے اور اس کو کریے. اچھا، پہلا ہے آپ کے پاس جملہ بنانا ہے حرف ندا. اب کوئی بھی حرف ندا آپ نے استعمال کر کے جملہ بنانا ہے. صحیح، حرف ندا یہاں ٹاپ پر پیج نمبر 73 کے دیے ہوئے ہیں نا مختلف، جیسے اے کا لفظ استعمال ہوا ہے، اے، اور پھر کون سا حرف ندا ہے، اے جو ہے وہ حرف ندا ہے، تو آپ حرف ندا استعمال کر سکتے ہیں، اور تو جملہ آپ نے خود بنانا ہے. ٹھیک ہے، اے لوگوں میری بات سنو، آپ بھی بنا سکتے ہیں. جیسے یہاں لکھا اے بھائیوں میری بات سنو، اے بھائیوں ذرا ادھر آنا. ٹھیک ہے، تو آپ یہاں پر اے لوگوں میری بات سنو، یا پھر یا اللہ میری مدد کر، یا اللہ تو رحم کر، کچھ بھی بنا سکتے ہیں. پھر نمبر 2 پر ہے حرف استجاب. یہاں پر آپ کو کوئی حرف استجاب استعمال کرنا ہے. اب حرف استجاب کون کون سے ہیں؟ واہ، واہ واہ، سبحان اللہ. ٹھیک ہے، اس میں سے آپ کوئی ایک لے لیں گے اور اس کا آپ جملہ بنائیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ کوئی بھی جملہ بنائیے. واہ واہ کیا خوبصورت فراک پہنی ہے. ٹھیک ہے، واہ واہ کیا خوبصورت گاڑی خریدی ہے. اس طرح کوئی بھی آپ جملہ جس میں واہ واہ لگائیں، لیکن یہ یاد رکھیے واہ واہ کے بعد آپ نے علامات ندبہ تعجب یعنی سائن آف ایکسکلیمیشن مارک ضرور دینی ہے. ٹھیک ہے، اور پھر ہے حرف تعسف. تعسف یعنی افسوس کا اظہار. ٹھیک ہے، تو افسوس کے لیے کون کون سے ہیں، حرف تعسف کون کون سے ہیں؟ آہ، اف، افسوس، اوہو، یہ ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں آپ بنائیے کوئی سا بھی جملہ. افسوس ہم لوگ اسکول نہیں جا رہے. ٹھیک ہے، اف کیا گرمی ہے. صحیح، اس طرح کے آپ نے جملے بنانے ہیں اور اس میں حرف تعسف کو استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے بچوں، تو میں امید کرتی ہوں پیج نمبر 73 آپ مکمل کر لیں گے. اس کے بعد جو آپ نے پیج کھولنا ہے وہ ہے 82.
82 या 83 में देखिए, ये 85 है, पेज नंबर 85, ठीक है। तो ये भी मैं आपको समझाने की हद तक मैं सिर्फ समझा रही हूँ। क्लास वर्क है ये आपका, कोई होमवर्क नहीं है, कोई कॉपी वर्क नहीं है, सिर्फ आपको अब इसको समझना है, अंडरस्टैंड करना है। लेकिन जब कॉपी आएगी तो फिर आप इसकी एक्सरसाइज कर लीजिएगा, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम इसको समझते हैं कि ये जो है वो इसमें क्या है। इसमें बताया जा रहा है उर्दू बहुत जामे ज़बान है। जामे ज़बान है मतलब बहुत मुकम्मल ज़बान है। इसमें अल्फाज का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है। इसमें कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनके एराब बदल जाने से मायने भी बदल जाते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि तक़रीर और गुफ्तगू करते वक्त दुरुस्त अदायगी का ख़ास ख़याल रखा जाए, ठीक है बच्चों। तो मालूम है ना आपको कि एराब की कितनी अहमियत है। एराब क्या होते हैं? ज़ेर, ज़बर, पेश वगैरह जो हम लगाते हैं, ठीक है, वो कहलाते हैं एराब। अगर एराब जो है उसका ख़याल रख के अगर हम वो लफ्ज़ को सही तलफ़्फ़ुज़ से नहीं पढ़ेंगे तो मायने अलग हो जाएंगे। तो एराब से मायने बदल जाते हैं और उस लिहाजा में बोलते वक्त भी उन हुरूफ की अदायगी में सही तलफ़्फ़ुज़ का ख़याल रखना चाहिए, एराब को मद्देनज़र रखना चाहिए। जैसे आपके पास दिया हुआ है, देखिए पेज नंबर 85 पर एक्सरसाइज दी हुई है और समझाया भी गया है। एक 3 कॉलम बने हुए हैं, एक में अल्फाज दिए हुए हैं, एक में मायने बताए गए हैं और तीसरे में आपको जुमले बताए गए हैं। पहला लफ्ज़ है बल्ला, ठीक है। बल्ला डंडा जो क्रिकेट खेलने के काम आता है, ये बल्ला। बैट, मेरी रोज़ा कुशाई पर भाई जान ने मुझे गेंद और बल्ला तोहफे में दिया, सही। अब बल्ला को हम बिल्ला नहीं पढ़ते, ज़बर हटा के अगर हम ज़ेर से पढ़ेंगे तो बिल्ला हो जाएगा, है ना। तो बिल्ला के तो मायने ही अलग हो गए, बल्ला के मायने अलग हैं और बिल्ला के मायने अलग हैं। बिल्ला क्या है? बिल्ला बिल्ली का मुज़क्कर, और बिल्ला का जुमला क्या है? मैंने एक बिल्ला पाला हुआ है। इस तरह से पल नहीं, पहला लफ्ज़ है पुल, पुल, पहले पेश वाला है पुल। अब पुल के मायने हैं ब्रिज, ठीक है। और क्या इसमें क्या किताब में क्या मायने बताए गए हैं? पानी या किसी गहरी जगह के ऊपर बनाया जाने वाला रास्ता, जिसको कि आप जो है वो क्या कहते हो जी। तो पुल पानी या किसी गहरी जगह के ऊपर बनाया जाने वाला रास्ता, ठीक है। पुल का ये रास्ता ख़तरनाक है, पुल का ये रास्ता ख़तरनाक है। फिर अगला जो है वो ज़बर से यानी कि पल, और पल के मायने हैं लम्हा। पल से मुराद लम्हा। गाड़ी एक पल के लिए सिग्नल पर रुकी और फिर आगे बढ़ गई, ठीक है। कोई और जुमला ही बना सकते हैं आप, मतलब पल भर में सब कुछ तब्दील हो गया, पल गुजरते देर नहीं लगती, ठीक है। और हमें हर पल को अहमियत देनी है, सही, वगैरह वगैरह। जैसे सहर सीन से है, जिसके मायने हैं सुबह। सहर को जल्दी उठना बरकत लाता है, सहर को जल्दी उठना बरकत लाता है, सहर को। और दूसरा है ज़ेर से सहर, ठीक है। एक तो हमने पढ़ा सहर ज़बर से, और सहर ज़ेर से। सहर के माने जादू, सहर करने वाले जन्नत की खुशबू ना पा सकेंगे, या फिर सहर करना इस्लाम में मना है, ठीक है। या ये बन सकता है, या जुमला आप कोई भी बना सकते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल आपको ये वाला जो जुमले हैं ये नहीं बनाने, कॉपी वर्क आपको नहीं करना। ये मैंने अभी आपको सिर्फ समझा दिया है कि एराब की तब्दीली से मायनों में किस तरह फ़र्क पैदा हो रहा है। तो ये सिर्फ समझा दिया गया है आपको, लेकिन आपने अभी इसके जुमले बनाने नहीं हैं, ठीक है। अब नीचे दी एक्सरसाइज दी गई नंबर 4 देखिए। दिए गए अल्फाज के मायने लुग़त से देखकर लिखिए और इन्हें अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, सही। ये वाला काम जो है ना, आपने अभी होमवर्क में आपको नहीं दे रही हूँ, ठीक है, लेकिन आप इसको नोट कर लें। इंशाल्लाह मैं जब भी आप जो है आपके पास वक्त होगा और कॉपियाँ आपको जब मिल जाएंगी, तो आप जब पेज नंबर 85 सिलसिलेवार चलेंगे ना, पहले हम पेज 73 का करेंगे काम और फिर पेज 83 का काम करेंगे। तो पेज 85 का नहीं 85 का, सफ़ा नंबर 85 में जो दिए हुए हैं जुमले, अब मैं इसके मायने आपको बता देती हूँ ताकि आप पेंसिल से किताब पर इसके मायने नोट कर लीजिए। जब कॉपियाँ आपको मिलेंगी तब आप कॉपी वर्क करिएगा और इसके जुमले बनाइएगा,
ٹھیک ہے، اب میں یہ نہ سنوں کہ بھائی ٹیچر نے بہت سارا کام دے دیا. ٹیچر کوئی کام آپ کو نہیں دے رہی ہے، اسی وقت آپ کام کریں گے جب آپ کو کاپیز ملیں گی. پہلا لفظ ہے عالم. عالم کے معنی دنیا، کائنات. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ دونوں عالم کا مالک ہے. اور دوسرا ہے زیر سے عالم. عالم کہتے ہیں جو دین کی معلومات رکھتا ہو. صحیح، اسے سے عالم دین. ٹھیک ہے، تو عالم بعمل ہونا چاہیے. کسی بھی عالم کو بعمل ہونا چاہیے، مطلب عالم کو اپنی بتائی ہوئی بات پر عمل کرنا ضروری ہے. پھر ہے قسم. زبر سے جو قسم ہے اس کے کیا معنی ہے؟ قسم کھانا، پرومس کرنا. جب آپ کسی بات کا یقین دلاتے ہیں تو قسم کھاتے ہیں. اللہ کی قسم کھائی جاتی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور قسم ہم نہیں کھا سکتے. ٹھیک ہے، تو لوگ قسم کھائے کہتے ہیں اللہ کی قسم میں جھوٹ نہیں بول رہا. کچھ اور جملہ ہی بنا سکتے ہیں آپ. اس طرح قسم. قسم کی کیا معنی ہے؟ ٹائپ. ٹھیک ہے، جیسے اس میں معرفہ کی اقسام ہیں، اس میں معرفہ کے مختلف قسم ہیں. سے کوئی بھی آپ جملہ بنا سکتے ہیں کہ مختلف درخت کی مختلف قسم ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اس طریقے سے پھر ہے بل. بل مطلب بل پڑنا. بل پڑ جاتے ہیں نا، جیسے رسی میں بل پڑ جاتا ہے. ٹھیک ہے، گرہیں پڑ جانا، گرہیں پڑ جاتی ہیں کھلتی نہیں ہے نا، اس کو کہتے ہیں بل. تو بل کا آپ کو جملہ بنا لو گے کہ ٹھیک ہے، رسی میں پڑی بل کھل ہی نہیں رہی تھی وغیرہ، دھاگے میں بل پڑ گئے تھے وغیرہ وغیرہ. بل. بل کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی جانور کے جو رہنے کی جگہ ہوتی ہے. جیسے چوہے. چوہے کہاں رہتے ہیں؟ بل میں رہتے ہیں. سانپ کا ہوتا ہے؟ سانپ بھی بل میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو جملہ بنا سکتے ہیں کہ چوہا اپنی بل میں چلا گیا، بلی پیچھے دوڑے تھی، چوہا فوراً اپنے بل میں گھس گیا. اس طرح کوئی جملہ. یا جو ہے جنگل میں سانپ کے بہت سارے بل نظر آئے وغیرہ وغیرہ. اچھا بچوں، اس طریقے سے آج کا لیکچر اختتام پذیر ہوا. کوئی ہوم ورک نہیں دیا گیا ہے، کوئی کاپی ورک نہیں دیا گیا ہے آپ کو. ٹھیک ہے، آپ لوگ کاپیاں جلد سے جلد بھیجیں اور چیکنگ کروائیں، کیونکہ پورا ویک کاپی چیکنگ کا ہے. اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہماری 14 اگست ہم یوم پاکستان منائیں گے. تو اس سے پہلے کوشش کریے کہ اپنی کاپیاں چیک کروا لیجئے. اس وقت تک، اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.